بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم۔ المکہ سیڈی سینٹر اینڈ کیسٹ ہاؤس، ہمارے ہاں حضرت مولانا قاری عبدالرشید توحیدی کے تمام خطبہ جمعۃ المبارک اور ان کے اشعار کی سیڈیز اور کیسٹیں دستیاب ہیں۔ اس کے علاوہ جید علماء کرام حضرت مولانا ابتسام الہی ظہیر، حضرت مولانا عبداللہ نصاب، حضرت مولانا قاری عبدالحفیظ فیصل آبادی، حضرت مولانا حنیف ربانی، حضرت مولانا یوسف پسروری، حضرت مولانا رانا شمشاد سلفی اور تمام جید علماء کرام کی سیڈیز اور کیسٹیں دستیاب ہیں۔ ہمارا ایڈریس مبشر جنرل سٹور، چوک بیگم کوٹ شادرہ لاہور۔ فون 0300808162 رسول الکریم۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ صدق اللہ العظیم۔ سب تعریفاں اللہ پاک دی ذات واسطے اور درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی دے واسطے۔ رات دے 1:30 بجے تقریر سنانی بھی بڑی اوکھی ہے اور تقریر سننی بھی بڑی اوکھی ہے۔ اور گل سنو ہے، گل سنو شیخ الحدیثو، رات دے 1:30 بجے بیان کرنا بھی مشکل ہے اور بیان سننا بھی مشکل ہے، لیکن مینوں نہ اپنی پرواہ ہے نہ تہاڈی پرواہ ہے، اس واسطے کہ اللہ پاک مشکل کشا ہے۔ بات نو پھر سنو، رات دے 1:30 بجے تقریر کرنی بھی مشکل ہے اور تقریر سننی بھی مشکل ہے، لیکن مینوں نہ سنان دا اتنا شوق ہے اور نہ تواڈے نہ سنن دا خوف ہے، نہ تواڈی پرواہ ہے نہ اپنی پرواہ ہے، اس واسطے کہ میرا اللہ مشکل کشا ہے۔ اونے بٹھانا ہے تے تساں بہنا ہے، اونے بلانا ہے تے میں بولنا ہے، وگرنہ او دے حکم دے بغیر ایک پتا نہیں ہل سکدا، اسی تے پھر 2.5 3 من دے ہیں۔ تے پھر میرے دوستو کیوں نہ اس مالک دا شکریہ ادا کردے ہویا میں یہ بات کہاں کہ سب درخت کلمہ ہوون، میری بات تے توجہ فرمانا، سب درخت کلمہ ہوون تے سمندران دا پانی سیاہی، کلمہ ٹوٹ جان سیاہیاں مک جان پر مکے نہ حمد الہی۔ ساری دنیا دا، ساری کائنات دا، سارے جہان دا مالک، ساری کائنات دا خالق اور پورے جگ دا مشکل کشا کون ہے؟ بولو، مل کے بولو۔ سید داؤد غزنوی رحمت اللہ علیہ نماز پڑھ رہے سن تے ایوب خان ملنے واسطے آیا، جیڑا کسے وقت
पाकिस्तान दा सदर रह चुका है, मिलने वास्ते आया। ये भी पता चलिया कि पहले उलमा दे कोल हुक्मरान चल के आउंदे सन, अज साडे अंदर ये चीज़ां क्यों नहीं? इस वास्ते कि साडे अंदर लिल्लाहियत नहीं, अल्लाह दी रज़ा नहीं रही, अल्लाह पाक दे नाल ओ ताल्लुक नहीं रहा। ताई ते कई मौलवी बाजी जी सलाम है, बाजी जी सलाम। अल्लाह इहो जिहा मौलवियां नूं हिदायत अता फरमा। सैयद दाऊद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह नमाज पढ़ रहे हैं, शागिर्द ने दसिया उस्ताद जी अयूब खां मिलने वास्ते आया। फरमान लगे बेटा उन्होंने बिठाओ, उन्होंने पानी पिलाओ, ओदी खिदमत करो, मैं आ जाना। नमाज पढ़ी, कुरान पाक पढ़िया, जिक्र अज़कार कीता, अल्लाह पाक दियां तारीफां कीतियां, फारग होके आए। फरमान लगे अयूब साहब सदर नूं लोग पाकिस्तान दा मालिक कहिंदे ने, सदरे पाकिस्तान नूं लोग पाकिस्तान दा मालिक कहिंदे ने, मालिक ते अल्लाह है, लेकिन अल्लाह पाक ने तुहानू बादशाही दी है, तुसी इस वक्त पाकिस्तान दे मालिक हो। लेकिन मैं ओदे नाल गल्लां कर रहा सा जेड़ा पूरे जहान दा मालिक है, मैं ओदे नाल गल्लां कर रहा सा जेड़ा पूरे जहान दा मालिक है। अयूब खां ये गल सुन के ते रो पिया, अखां विचों आंसू आ गए ते अल्लाह पाक दा शुक्रिया अदा किया। या अल्लाह तेरा लख शुक्र है कि मेरी मुलाकात हुई है ते तेरे यार नाल हुई, तू मैनू अपने यार दा दीदार कराया है, अपने दोस्त दी जियारत कराई है, अपने वली दी जियारत कराई है। एक अल्लाह वाली जंगल दे अंदर बकरियां चरा रही, ओदियां बकरियां दे अंदर जनाब बघियाड़, ओदियां बकरियां दे अंदर जनाब शेर ते चीते ते बघियाड़ फिर रहे हैं। एक अल्लाह वाला कोलों गुजरिया, ओनू पुछदा कि बकरियां दे अंदर शेर चीते और बघियाड़, बड़ा अजीब मामला है। उस अल्लाह वाली ने जेड़ा जवाब दिता ना इलाहाबादियों, कहन लगी जदों दी मैं अपने मालिक दे नाल सुलह कर लईए, इन्हां जानवरां भी सुलह कर लई। कदी असी अपने मालिक नूं पहचान जाइए, जान जाइए, साडी दुनिया भी सुधर जाए, साडी आखरत भी सुधर जाए। मेरे उलमा मेरे खुतबा ने इसे चीज़ दी तज़किरा फरमाया है। दुआ करो अल्लाह पाक इन्हां दी जिंदगियां दे अंदर बरकत फरमाए। मौलाना मोहम्मद नवाज चीमा साहब, मौलाना खालिद मुजाहिद साहब, ये जड़े खतीब माशाअल्लाह उभर रहे ना जमात दे अंदर, इन्हां ने वो शेर बनाए, वो वंगा चढ़ा लो दे रद दे अंदर। तो मैनू भी अक्सर मेरे साथी कहन लगे कि तुसी बनाओ जी, तुसी बनाओ, एदा रद पेश करो। और मैं आखे यार मैं हुण बुढ़ा हो गया, जो औलाद जवान हो जाए फिर सानू की लोड़ है वक्त करने। तो मैं आख्या मैनू हुण तुसी इस मामले च ना लियाओ। खैर दोस्तां ने बड़ा मजबूर किया, बड़ा परेशान किया, बल्कि जरूर जी जरूर इस चीज़ का रद्द होना चाहिए। और मैं कल बैठा सा एक जगह ते, खालिद वाला साहब ने गोजरे दे अंदर उन्होंने कोल बैठे बैठे मैं कापी पेंसिल फड़ी तो दो चार गल्लां लिखियां। बहरहाल पहला मौका है कि अज इंशाअल्लाह अल्लाह की तौफीक नाल इत्थे मैं सुनानियां ने, अगर अल्लाह ने तौफीक दी तो इंशाअल्लाह आखिर ते सुनावांगा। मैं